बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक फकीर की बचपन से बिनाई नहीं थी। ये भीख मांग कर गुजारा करता रहता था। जिंदगी इसकी गुजरे जा रही थी। एक दिन इसने सोचा कि क्यों ना अपनी जिंदगी का साथी किसी को बना लूं, यानी शादी कर लूं, जिससे घर भी बस जाएगा और मेरी बिनाई ना होने की वजह से जो काम नहीं कर पाता वो भी बआसानी हो जाएंगे। फिर इसने एक एक पाई इकट्ठा कर कर के कुछ रकम जमा कर ली। अब इसे एक लड़की की तलाश थी जिससे ये शादी कर सकता। इसकी झोंपड़ी के साथ ही एक दूसरी झोंपड़ी में कुछ और फकीर रहते थे। वो भी अपना गुजर बसर इसी भीख से ही कर रहे थे। फिर इसने इन्हीं में से एक औरत के साथ शादी कर ली। खैर, इसकी बीवी अच्छी थी, इसके हर काम करती थी और इसका हाथ बटाया करती थी। इसे अब नबीनेपन की कमी महसूस नहीं हो रही थी, क्योंकि इसके कामों में काफ़ी सारी आसानी पैदा हो चुकी थी और ये भी अपनी बीवी से काफ़ी खुश था, क्योंकि इसे भी मालूम था कि इसकी बीवी इसका हर कहना मानती है और इसकी उम्मीदों पर पूरा उतरी है। इनके घर के कुछ फासले पर कुआं था। ये इस कुएं से जाकर पानी भर कर लाया करता था और इसी पानी से ही अपना गुजारा चला रहे थे। ये फकीर था तो नबीना, पर इसकी झोंपड़ी के साथ जहाँ जहाँ पर भी कोई भी जगह थी काम करने के लिए, ये वहाँ पर अंदाजे के मुताबिक चला जाया करता था। ये कुएं पर भी खुद जाकर पानी भर के ले आता था। छोटे मोटे काम ये खुद कर लिया करता था। इससे इसकी बीवी भी काफ़ी खुश होती थी कि मेरा शोहर नबीना होने के बावजूद भी काम कर लेता है। खैर, एक रात ये मियाँ बीवी अपनी झोंपड़ी के अंदर सो रहे थे। इसकी बीवी को प्यास लगी। इसने जैसे ही मटके के अंदर पानी देखा तो इसमें पानी मौजूद नहीं था। इसने अपने शोहर को जगाया और जगाकर कहने लगी कि घर के अंदर पानी मौजूद नहीं है, तुम कुएं के पास जाकर पानी भर आओ। इसने अपनी बीवी से कहा कि रात काफ़ी हो चुकी है और अंधेरा भी है, तुम गुजारा कर लो, सुबह तक मैं जाकर पानी भर आऊँगा। इसकी बीवी कहने लगी कि तुम्हें तो वैसे भी कोई चीज़ नज़र नहीं आती, तुम्हारे लिए दिन हो या रात दोनों एक ही तरह की चीज़ है। वैसे भी मुझे प्यास ज़्यादा लगी हुई है, ये ना हो कि मैं सुबह तक पानी ना पीने की वजह से ज़िंदा रहती हूँ या नहीं। अब तुम कुएं पर जाकर पानी भर कर ले ही आओ। इसने अपनी बीवी से कहा कि चलो तुम मुझे एक चिराग जला कर दो। इसकी बीवी ने इसे चिराग जलाकर और साथ ही पानी का घड़ा दे दिया। ये एक हाथ में पानी का घड़ा और दूसरे हाथ में चिराग लिए जा रहा था। रास्ते में इसे एक बंदा मिल गया। ये इससे कहने लगा, मुझे लगता है तुम नबीने हो, क्योंकि तुम चल ही ऐसे रहे हो, पर मुझे ये बात हजम नहीं हो रही। तुम्हें तो कुछ भी चीज़ दिखाई नहीं दे रही, पर तुम ये चिराग किस लिए जलाकर अपने साथ ले जा रहे हो? नबीने फ़कीर ने इस आदमी को जवाब दिया कि तुम ठीक कह रहे हो, क्योंकि मेरी नज़र ही नहीं है और मैं पूरी तरह से नाबीना हूँ। वैसे भी मैंने रास्ते ऐसे ही नापे हुए हैं कि जिस तरफ भी मैं चलता जाऊँ वहीं पर ही पहुँच जाता हूँ। ये चिराग मैंने इसलिए जलाया हुआ है ताकि कोई नज़र वाला बंदा मेरे साथ आकर न टकरा जाए और मुझे टकराने की वजह से कोई चोट भी लग सकती है या मेरा घड़ा भी टूट सकता है। इसलिए ये चिराग मैं जलाकर जा रहा हूँ कि राह में गुजरने वाले को बआसानी नज़र आ सके कि कोई बंदा अंधेरे के अंदर चल रहा है। नबीना फ़कीर कुएं के ऊपर आ गया। यहाँ पर आकर इसने पानी भरा और भरकर वापस बीवी के पास पहुंचकर इसको पानी पिलाया। हमें भी चाहिए कि अंधे बनकर बुराई की तरफ मैल न हो जाएं और शैतान आकर हमसे टकरा जाए, जिसकी वजह से हम बुराई की दलदल में फंसते चले जाएं। ये जो अब हम आपको वाक़या सुनाने लगे हैं, इससे आपको पता चलेगा कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ कैसे प्लान बनते रहते हैं। गैर मुस्लिम लोग मुसलमानों का ईमान कमज़ोर करने के लिए प्रोपेगंडे करते रहते हैं और ये मुसलमानों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, मगर ये मुसलमानों का ईमान कमज़ोर करने में नाकाम ही रहते हैं और ये हमेशा नाकाम ही रहेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों की खुद हिफाजत करते हैं और वो हमें ईमान की सलाहियत बख्शे हुए हैं
اور وہی ہماری حفاظت فرمانے والے ہیں۔ ایک بار غیر مسلم بندہ روم سے بغداد آ گیا۔ یہاں پر آ کر اس نے سوچا کہ حاکم کے پاس جا کر کچھ سوالات کرتا ہوں، اور یہ جواب نہیں دے پائے گا تو اس سے ان کی شرمندگی ہوگی۔ یہ بغداد کے حاکم کے پاس چلا آیا۔ یہاں پر دربار لگا ہوا تھا۔ اس نے آ کر وقت کے حاکم سے کہا کہ آپ کی سلطنت کے اندر کوئی ایسا بندہ موجود ہے جو میرے سوالات کے جوابات دے سکے۔ حاکم نے اسی وقت اعلان کر دیا کہ جتنے بھی علماء ہیں وہ اس رومی بندے کا مقابلہ کرنے کے لیے حاضر ہو جائیں۔ کچھ ہی دیر میں دربار کے اندر علماء اکٹھے ہو گئے۔ اب ان علماء کے درمیان ایک امام بچہ بھی آ گیا۔ اب رومی اپنے سوالات پیش کرنے کے لیے ایک منبر کے اوپر جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس رومی نے کہا کہ میں آپ لوگوں سے صرف 3 سوالات کروں گا، بس آپ مجھے ان کے جوابات دے دیجئے۔ رومی نے اپنا پہلا سوال کرتے ہوئے کہا کہ بتاؤ اللہ سے پہلے کون تھا؟ پھر اس نے اپنا دوسرا سوال کیا کہ بتاؤ اللہ تعالیٰ کا رخ کدھر ہے؟ اور تیسرا اور آخری سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ اب یہاں پر دربار کے اندر جتنے بھی علماء کھڑے تھے، جب انہوں نے اس رومی غیر مسلم کے سوالات سنے تو خاموش ہو گئے۔ ان کے درمیان جو بچہ امام آیا ہوا تھا یہ آگے آ گئے اور آ کر کہنے لگے کہ تمہارے سوالات کے جوابات میں دوں گا۔ اس بچے امام نے رومی سے کہا کہ بتاؤ تمہارا پہلا سوال کیا تھا؟ رومی نے کہا کہ اللہ سے پہلے کون تھا؟ تو اس بچے امام صاحب نے رومی سے کہا کہ تم 10 سے الٹی گنتی گننا شروع کر دو۔ پھر یہ رومی بندے نے 10 سے الٹی گنتی گننا شروع کر دی۔ جب یہ 1 پر آیا تو اس بچے امام صاحب نے رومی سے کہا کہ بتاؤ 1 سے پہلے کیا آتا ہے؟ رومی نے کہا کہ کچھ بھی نہیں۔ امام بچے نے کہا کہ کیا 1 سے پہلے کچھ نہیں آتا؟ تو رومی نے کہا کہ 1 سے پہلے کچھ بھی نہیں آتا، بس 1 تک ہی گنتی ہے۔ پھر امام بچے نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ بھی ایک ہے اور اس سے پہلے بھی کوئی نہیں تھا، نہ کوئی ہے اور نہ ہی کوئی ہوگا، وہ اکیلا اور عظمت والا ہے۔ پھر رومی نے اپنا دوسرا سوال کیا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ کا رخ کس طرف ہے؟ امام صاحب نے اسی وقت ایک موم بتی منگوائی اور دربار کے اندر اس موم بتی کو جلا دیا۔ امام بچے نے رومی سے پوچھا کہ بتاؤ موم بتی کا رخ کس طرف ہے؟ رومی نے جواب دیا کہ اس موم بتی کا رخ سب طرف ہے۔ اس امام بچے نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کا رخ بھی سب طرف ہے۔ اب رومی نے اپنا آخری سوال دہرایا اور کہا کہ بتاؤ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ امام بچے نے رومی سے کہا کہ تم اس منبر سے نیچے اتر کر میری جگہ پر آ جاؤ۔ رومی منبر سے نیچے اتر کر امام بچے کی طرف آنے لگا اور یہ منبر سے نیچے اتر کر امام بچے کی جگہ پر آ کر کھڑا ہو گیا۔ پھر امام بچہ اپنی جگہ سے چل کر منبر کے اوپر جا کر کھڑا ہو گیا اور اس رومی آدمی سے کہنے لگا کہ تم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ تمہارے اس آخری سوال کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں منبر سے نیچے اتار دیا اور اس نے مجھے اوپر منبر پر کھڑا کر دیا۔ یہ تمہارے آخری سوال کا جواب ہے۔ یہ جو بچہ امام صاحب تھا یہ کوئی عام ہستی نہ تھے، یہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔